आऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। शुरू अल्लाह के नाम से जो बड़ा मेहरबान निहायत रहम करने वाला है। लाखों करोड़ों दरूदो सलाम हो कमली वाले आका मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर, जो खातमुन नबिय्यीन है, जो खातमुल मुरसलीन है, कि जिनके बाद ना कोई नबी है ना कोई रसूल है। लाखों करोड़ों दरूदो सलाम हो आले बैत पर। अस्सलामु अलैकुम, मेरा नाम है मोमिना मेहरबान और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल पीरे कामिल। आज जो वीडियो लेकर मैं आपकी खिदमत में हाजिर हुई हूँ वो मुहर्रमुल हराम का पहला जुमा आ गया है, तो उसके हवाले से है कि आपने किस तरह से एक हथेली पर अल्लाहु समद को पढ़ना है। पढ़कर फिर आप उस हथेली को जब बंद कर लेते हैं, जब आप उस मुट्ठी को बंद कर लेते हैं, तो उस मुट्ठी के खुलने से पहले अल्लाह करीम आपकी तकदीर को बदल देंगे। और इसके हवाले से फरमाया जाता है कि रब्बे काबा की कसम, आपकी हर मुराद जो है वो अल्लाह करीम बरलाएंगे। हर मुराद आपकी पूरी होगी, हर मुराद आपकी पूरी होगी, हर हाजत आपकी पूरी होगी अगर आप ये अमल कर लेते हैं। तो इंशाअल्लाह ताला गौर और तवज्जो से वीडियो को शुरू से लेकर एंड तक जरूर देखिएगा। मुकम्मल तरीका कार भी आपसे जिक्र किया जाएगा और इस इसम के हवाले से एक रिवायत भी है जो कि हज़रत आयशा सदीका रजी अल्लाह ताला अन्हा से मिलती है। इंशाअल्लाह ताला वो भी मैं आपसे जिक्र करूंगी, जो कि हयातुस सहाबा की रिवायत है, जो जिल्द नंबर 3 सफ़ा नंबर 379 से 70 तक इसको जिक्र किया गया है। इंशाअल्लाह मुकम्मल तौर पर वो भी आपसे जिक्र करूंगी, क्योंकि इसमें इस इसम का जो है वो जिक्र है, तो आपने उसको भी एंड तक जरूर देखना है ताकि आपको मुकम्मल आपका इल्मी इस्तिफादा भी आपको हासिल हो सके। वीडियो जिक्र करने से पहले मैं आपसे रिक्वेस्ट करना चाहूंगी कि अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं या आप मुझे पहली मर्तबा सुन रहे हैं तो आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर दें, और अगर आप मजीद अपडेट्स हासिल करना चाहते हैं तो सब्सक्राइब के बटन के साथ जो बेल नोटिफिकेशन का बटन आ रहा है उसको भी जरूर प्रेस करें ताकि मेरी हर नई वीडियो आपके पास नोटिफिकेशन की सूरत में पहुंचती रहे। आप पर कोई मुश्किल हालात हैं, कोई परेशानियां हैं, तो आप ये जान लीजिए कि अल्लाह ताला का हर फैसला हमारे हक में बेहतर होता है। अब आप समझते हैं कि किस तरह से बेहतर होता है, तो चंद मिसालें मैं आपको देना चाहूंगी कि कभी अल्लाह ताला हमें जब बीमार कर देते हैं तो अल्लाह ताला चाहते हैं कि हम अपने वजूद की बेहतर देखभाल शुरू कर दें, क्योंकि जब हम बीमार होते हैं तो हम फिर परहेज करना शुरू कर देते हैं, फिर हम बड़ी देखभाल से जो है वो चीजें खाना शुरू कर देते हैं। तो अल्लाह ताला यही चाह रहे होते हैं कि आप अपने वजूद की बेहतर देखभाल जो है वो शुरू कर दें। और कभी अल्लाह ताला आपको जब दुख और तकलीफ देते हैं तो अल्लाह ताला चाहते हैं कि हम मजबूत हो जाएं। कभी अल्लाह ताला हमें नाकाम करते हैं ताकि हमें आजिज़ी पैदा हो और हम मुतकब्बिर ना बन जाएं, क्योंकि मुतकब्बिर और तकब्बुर करने वाला जो है वो अल्लाह का दोस्त नहीं है। और अल्लाह ताला ने फरमाया कि तकब्बुर करने वाले को अल्लाह करीम ज़लील और रुस्वा फरमाते हैं। तो अगर कभी नाकामी का सामना है तो अल्लाह ताला ये चाहते हैं कि आप आजिज़ और हो जाएं और आप मुतकब्बिर ना बने। कभी अल्लाह ताला आपको गरीब कर देते हैं, आपसे वो सब सुख छीन लेते हैं जो आपकी जिंदगी में आपको बड़े फायदे दे रहे होते हैं। तो अल्लाह ताला चाहते हैं कि आप गरीब का दुख दर्द समझ सकें। इसी तरह से कभी अल्लाह हमसे कोई चीज वापस ले लेते हैं ताकि हम अपने पास मौजूद चीजों की कदर कीमत जानें। हमारी एक दोस्त हैं, हाल ही में उनके जो वो हर वक्त अपने बेटे को कोसती रहती थी। उनका बेटा थोड़ा एबनॉर्मल था, बाकी 2 बेटियां थी, और उनका ना हाल ही में ऑपरेशन हुआ अपेंडिक्स का ना। तो वो ऑपरेशन जब होकर वापस आया घर पे, मतलब वापस आई घर पे, तो उनके शौहर और उनकी 2 बेटियां और बेटा तीनों जो है वो दवाई लेने के लिए उनकी गए। जैसे कि बाप घर से निकला तो बच्चों ने भी कहा कि हमने भी जाना है साथ, तो वो बच्चों को भी साथ ले गया। और ये जो वाक़या है ये न्यूज में भी जो है वो आया, तो उसमें जो है वो जा रहे थे दवाई लेने के लिए, तो आगे कोई गड्ढा था, गड्ढे में उनकी जो है वो बाइक गिर गई, तो उनके शौहर का इंतकाल हो गया, उनकी 2 बेटियों का इंतकाल हो गया, और बेटा जो है वो इंतहाई सीरियस हालत में आईसीयू में था। अभी कुछ दिन पहले जो है वो घर लौट आया है। एबनॉर्मल था, हर वक्त उसको कोसती रहती थी, लेकिन अब जो है उसकी तरफ देखकर शुक्र अदा करती हैं कि अल्लाह करीम ने मुझे ये नेमत दी है कि मेरी एक औलाद तो बाकी है। तो अल्लाह ताला अगर आपसे कोई चीज लेते हैं तो हमारे पास जो मौजूद चीजें जिनकी हम कदर और कीमत नहीं जान रहे होते, अल्लाह ताला चाहते हैं कि आप उसकी कदर करें। कभी अल्लाह ताला हमें अगर कोई नुकसान पहुंचाते हैं या हमें कोई नुकसान पहुंचता है तो
تو ہم اپنی غلطیوں سے سیکھ کر بڑے نقصان سے بچنے سے اللہ کریم ہمیں جو ہے وہ ایک سبق دیتے ہیں کہ ہمیں اگر چھوٹا موٹا نقصان پہنچتا ہے تو ہم ایک بڑے نقصان سے بچ جاتے ہیں. تو ہمیں یہ پختہ یقین ہونا چاہیے کہ اللہ جو بھی فیصلہ ہمارے حق میں کرتے ہیں وہ بہتر ہوتا ہے. تو آپ نے اس چیز کو ذہن میں رکھنا ہے، اللہ کریم جو بھی کرتے ہیں وہ بہتر ہوتا ہے. تو اب روایت کی طرف جو کہ اللہ الصمد کے حوالے سے ہے، آپ نے اس کو ہاتھ کی ہتھیلی پر کس طرح سے پڑھنا ہے. جمعۃ المبارک ہے محرم کا پہلا، تو انشاءاللہ آپ کو اس کا فائدہ ضرور حاصل ہوگا. فرمایا جاتا ہے کہ حضرت عائشہ صدیقہ فرماتی ہیں ایک دن حضور اقدس صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، عائشہ کیا تمہیں پتہ چلا کہ اللہ نے مجھے وہ نام بتا دیا ہے کہ جب اس نام کے وسیلہ سے دعا کی جاتی ہے تو وہ دعا ضرور قبول ہوتی ہے. میں نے عرض کیا یا رسول اللہ میرے ماں باپ آپ پر قربان ہوں، مجھے بھی وہ سکھا دیں. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ عائشہ تجھے سکھانا مناسب نہیں. وہ فرماتی ہیں کہ میں ایک طرف ہو کر بیٹھ گئی، پھر میں کھڑی ہوئی، حضور اقدس صلی اللہ علیہ وسلم کے سر کا بوسہ لیا، پھر میں نے عرض کیا یا رسول اللہ مجھے وہ نام سکھا دیں. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا عائشہ تمہارے لیے مناسب نہیں کہ تم اس کے ذریعہ سے کوئی دنیا کی چیز نہ مانگ لو. میں وہاں سے اٹھی اور وضو کیا اور 2 رکعت نفل نماز پڑھی، پھر یہ دعا کی، اے اللہ اللہم انی ادعوک اللہ وادعوک الرحمن وادعوک البر الرحیم وادعوک باسمک الحسنى کلھا ما علمت منہا وما لم اعلم ان تغفر لی وترحمنی. اے اللہ میں تجھے اللہ کہہ کر پکارتی ہوں، تجھے رحمان کہہ کر پکارتی ہوں، تجھے نیکوکار رحیم کہہ کر پکارتی ہوں، تجھے تیرے اچھے ناموں سے پکارتی ہوں جن کو میں جانتی ہوں، جن کو نہیں جانتی ہوں سب سے پکارتی ہوں. یہ سوال کرتی ہوں تو میری مغفرت فرما دے اور مجھ پر رحم فرما دے. حضرت عائشہ فرماتی ہیں میں نے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو یہ دعا فرماتے ہوئے سنا، اللہم انی اسألک باسمک الطاہر الطیب المبارک الاحب علیک احب اسمک الطاہر الطیب المبارک الاحب علیک الذی اذا دعیت به آجبت وإذا سئلت به آتیت وإذا استرحمت به رحمت وإذا استفرجت به فرجت. کہ اللہ میں تجھ سے تیرے نام کے وسیلے سے سوال کرتا ہوں جو پاک عمدہ مبارک اور تجھ سب سے زیادہ محبوب ہے. جب تجھے اس کے ذریعہ سے پکارا جاتا ہے تو تو ضرور متوجہ ہوتا ہے، اور جب تجھ سے اس کے وسیلہ سے مانگا جاتا ہے تو تو ضرور دیتا ہے. جب تجھ سے اس کے ذریعہ رحم طلب کیا جاتا ہے تو تو ضرور رحم فرماتا ہے. جب تجھ سے اس کے وسیلہ سے تجھ سے کشادگی مانگی جاتی ہے تو تو ضرور کشادگی دیتا ہے. تو فرماتی ہیں عائشہ کہ میں نے جب یہ دعا مانگی تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے میری یہ دعا سنی اور بہت ہنسے اور فرمایا تم نے جن ناموں میں سے اللہ کو پکارا ہے انہی میں وہ ایک خاص نام بھی شامل ہے. تو وہ نام جو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنی دعا میں پکارا وہ اللہم تھا. اللہم ہی حضرت عائشہ نے پکارا، اپنی جو انہوں نے دعا مانگی اس میں بھی اللہم تھا. تو میں آپ سے یہ آپ کو اس وجہ سے یہ روایت جو ذکر کی ہے کہ جو ہمارا آج کا جو ورد ہے، جو ہمارا آج کا عمل ہے وہ اللہ الصمد ہے. تو آپ نے اللہم اللہ الصمد اللہم اللہ الصمد یہ آپ نے جو ہے وہ ہاتھ کی ہتھیلی پر پڑھنا ہے. آپ نے 2 رکعت نفل بھی ادا کرنے ہیں. اس کے بعد آپ نے یہ ورد جو ہے وہ اللہم اللہ الصمد اس کو آپ نے اپنے ہاتھ کی ہتھیلی پر پڑھتے رہنا ہے. پڑھ کر آپ نے دم کر کے وہ مٹھی آپ نے بند کرنی ہے، اور پھر آپ کے دل میں جو بھی خواہش ہے، جو بھی مراد ہے، جو بھی آپ کی منت ہے وہ آپ نے اللہ تعالیٰ سے مانگ لینی ہے. انشاءاللہ تعالیٰ اللہ تعالیٰ آپ کی اس حاجت کو، آپ کی اس مراد کو پورا فرمائیں گے. امید کرتی ہوں آپ کو میری ویڈیو اچھی لگی ہوگی. اگر اچھی لگی ہے تو لائک کریں، شیئر کریں اور میرے چینل کو سبسکرائب بھی ضرور کر دیں. اسی کے ساتھ اجازت چاہوں گی. وآخر الدعوانا ان الحمد للہ رب العالمین. اللہ حافظ.